जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद यह तय हुआ कि आने वाला इलेक्शन ब्यूरोक्रेसी करवाएगी। डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर। इलेक्शन कमीशन को कहा गया शेड्यूल दें, वो इलेक्शन कमीशन शेड्यूल दे चुका। लाहौर हाई कोर्ट के जज मिसकंडक्ट के मुर्तकब हुए, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, और रिकॉर्ड तलब कर लिया गया है लाहौर हाई कोर्ट के जज बाकर नजफी साहब के केस का, जिस उस केस का जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को रोक दिया था इलेक्शन करवाने से, ब्यूरोक्रेसी के जरिए इलेक्शन करवाने से। और जिस दरखास्त गुजार ने दरखास्त दी थी लाहौर हाई कोर्ट में, बैरिस्टर उमैर नियाजी, उनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया गया है सुप्रीम कोर्ट से। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका। तमाम कन्फ्यूजन, सारी बेयकीनी अब तक खत्म हो चुकी। मतलब इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे, यह तय हो गया। लेकिन मैं हैरान हूं, बल्कि परेशान हूं, बल्कि दिलो जान से कुर्बान हूं कि अचानक यकायक ये मुल्क ने क्या गिरगिट की तरह रंग बदला है। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया जस्ट बैरिस्टर उमैर नियाजी की दरखास्त पर, के बैरिस्टर उमैर नियाजी ने दरखास्त दी थी कि ब्यूरोक्रेसी तरीके इंसाफ के खिलाफ है, और 2500 एमपीओ, 3 एमपीओ के आर्डर जारी कर चुकी है एक सूबे में, और 1000 एमपीओ के आर्डर जारी कर चुकी है दूसरे सूबे में, और हजारों हमारे कारकुनों को गिरफ्तार कर चुकी है, हम पर हमें फेंटियां लगा चुकी है, क्रैकडाउन कर चुकी है, हमारे खिलाफ ब्यूरोक्रेसी केस पे केस भी कर रही है, हमें गिरफ्तारियां कर रही है, मुकदमों में डाल रही है, मार रही है, जेलों हवालातों में फेंक रही है। लिहाजा ब्यूरोक्रेसी मुतनाज़ हो चुकी है निगरान हुकूमतों की तरह। लिहाजा ब्यूरोक्रेसी से अफसर ना लिए जाए इंतखाबात करवाने के लिए, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी हमारे खिलाफ पार्टी बन चुकी है। ये दरखास्त लाहौर हाई कोर्ट में दी उमैर नियाजी ने, और उस पर जज साहब ने स्टे दे दिया और इलेक्शन कमीशन को रोक दिया, और फिर लार्जर बेंच बन गया। लेकिन यकायक सुप्रीम कोर्ट में हिलजुल हुई। यकायक हमारी सियासी जमातें, ये मैं उन सियासी जमातों की बात कर रहा हूं जो पीडीएम का हिस्सा थी, सारी सियासी जमातें लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने को तैयार हो गई। इलेक्शन कमीशन नींद से जागा, सुप्रीम कोर्ट की तरफ भागा और पिटीशन दायर कर दी, और हमारे मीडिया ने ली अंगड़ाई और पूरे मुल्क में मची दुहाई, और लम्हा बे लम्हा कमेंट्री शुरू हो गई। सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खुल गया, लाइटें ऑन हो गई। कोर्ट नंबर 1 मतलब चीफ जस्टिस की अदालत का दरवाजा खुल गया, 3 कुर्सियां लग गई। अब फलां पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट, अब फलां पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट, अब फलां फलां से मिल रहा है, अब जज साहबान कुर्सियों पर बैठ के अब समात शुरू होगी, और ये लीजिए लाइव समात। और सुप्रीम कोर्ट, इलेक्शन कमीशन की भी क्या बात है, इधर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर की, उधर पिटीशन मंजूर हुई, उधर पिटीशन बेंच बना, और उधर पिटीशन की समात शुरू हो गई। और चीफ जस्टिस साहब ने खुद बताया कि वो छुट्टियों पे 2 हफ्ते के लिए जा रहे थे, फ्लाइट थी उनकी, लेकिन उन्होंने फ्लाइट रिस्क पे डाली, छुट्टियां रिस्क पे डाली, और आकर मंसूर अली शाह और सरदार तारिक मसूद के साथ सरबराही उनको अपने साथ बिठाकर 3 रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस सरबराही में केस सुनना शुरू कर दिया। क्या अचानक यकायक, इसको देख के हैरान रह गया। अब जरा यहीं रुकिए, यही सियासी जमातें थी, यही इलेक्शन कमीशन था, यही सुप्रीम कोर्ट के ये तीनों जज साहबान उस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे जब 2 सूबों के इलेक्शन का मामला था और इलेक्शन नहीं हो रहे थे, और जब वफाक में 90 दिन के अंदर इलेक्शन का मामला था और इलेक्शन नहीं हुए 90 दिन के अंदर। सारे कुछ यही थे। ना सियासी जमातें उस वक्त जागी, ना इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट की तरफ भागा, ना इन 3 जज साहबान को उस वक्त याद आया कि शाम को अदालतें खोलनी है। आगे आइए। अच्छा, 2 सूबों के इलेक्शन के मामले पर एक एतराज ये था, जब एक केस के दौरान दो जज साहबान ने नोट भिजवाया चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को, और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने आज खुद नोटिस लिया, इलेक्शन नहीं हो पा रहा था पंजाब और केपी में, तो उस पर पीडीएम समेत और सुप्रीम कोर्ट के ये 3 जज साहबान इस वक्त भी बैठे हुए हैं, इनमें मंसूर अली शाह साहब ने तो इस एतराज भी उठाया। और एतराज ये उठाया था कि जब मामला लाहौर हाई कोर्ट और पिशावर हाई कोर्ट, मतलब लोअर हाई कोर्ट में मामला था, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्यों केस टेकअप किया।
لیکن یہاں 3 ہائی کورٹس میں معاملہ تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی، لاہور ہائی کورٹ میں بھی، پشاور ہائی کورٹ میں بھی، اور نہ صرف الیکشن کمیشن کی پٹیشن انٹرٹین کی سپریم کورٹ نے، نہ صرف الیکشن کمیشن کی پٹیشن کو سنا، ان کے فیصلے کو معطل کر دیا، اور وہاں لارجر بینچ بن چکا تھا، لیکن پھر بھی نہیں وہ اس کا سنا گیا، نہیں کیا، انتظار نہیں کیا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ پہلے فیصلہ کر لیں۔ آگے آ جائیے، بیرسٹر عمیر نیازی کی درخواست کو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ بادیوز نظر میں یہ درخواست سپریم کورٹ کے حکم کے خلاف ہے، سپریم کورٹ کی توہین کے مرتکب میں آتی ہے، اور جمہوریت کو ڈیریل کرنے کی کوشش ہے، لہٰذا ان کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرے۔ اب یہیں رکیے، 2 صوبوں کا الیکشن ہو یا وفاق میں 90 دن میں الیکشن کرانے کا معاملہ ہو، شہباز حکومت، الیکشن کمیشن، گورنرز، ان تینوں نے دن دہاڑے بادیوں نظر میں نہیں، کھلم کھلا آئین توڑا، کھلم کھلا سپریم کورٹ کی توہین کی، کھلم کھلا انہوں نے سپریم پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ سے لڑایا، اور کھلم کھلا انہوں نے الیکشن نہیں کروائے۔ اور میں یہ بات نہیں کر رہا کہ شہباز حکومت نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سمیت ججز کے خلاف گھٹیا مہم چلائی، ان جلسوں میں ان کی تصویریں لگائیں، ان کو سازشی جج کا، عمران خان کا سہولت کار جج کا، متعصب جج کا، ان کے خاندانوں تک بات پہنچائی، مس کنڈکٹ کیا، مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے جج صاحبان، یہ کہا، اور ججز کو کھلم کھلا ڈرایا، دھمکایا، دھمکیاں دیں، سپریم کورٹ پہ چڑھائیاں کی، پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ سے لڑایا، چیف جسٹس حاضر ہو، چیف جسٹس تمہیں ہم توہین پارلیمنٹ میں بلائیں گے، چیف جسٹس جتنا زور لگانا ہے لگا لو، تمہارا الیکشن کروانے کا خواب پورا نہیں ہوگا، چیف جسٹس تمہارے پاس تھوڑی نہیں ہے، تھوڑا ہے، چیف جسٹس تم مارشل لا لگانا چاہتے ہو، جوڈیشل مارشل لا۔ اور مولانا فضل الرحمان نے سپریم کورٹ کے سامنے جلسہ کر کے، جب دفعہ 44 لگی ہوئی تھی، جلسہ کر کے اور کھلم کھلا دھمکیاں دی۔ ان کی بات نہیں کرنا چاہتا۔ عمیر نیازی کی ایک درخواست چیف جسٹس صاحب کو لگی کہ اس سے جمہوریت ڈیریل ہوئی ہے، اس سے سپریم کورٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے حکم کی، اس سے سپریم کورٹ کی توہین ہوئی ہے، لیکن جنہوں نے اصلی سپریم کورٹ کی توہین کی، جنہوں نے اصلی آئین توڑا، جنہوں نے اصلی جمہوریت کو ڈیریل کیا، ان کو یہ 3 رکنی بینچ نے آج تک ایک نوٹس جاری نہیں کیا، بات ہی نہیں کی۔ کیا میرے محترم چیف جسٹس صاحب اور یہ 3 رکنی بینچ نوٹس جاری کریں گے الیکشن کمیشن کو؟ سپریم کورٹ کے دونوں فیصلوں میں آیا کہ الیکشن کمیشن توہین خلاف آئین خلاف ورزی کا مرتکب ہوا ہے، گورنرز آئین خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں، اور شہباز حکومت نے تو سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ مانا ہی نہیں، ردی کی ٹوکری میں پھینکے ہیں۔ تو کیا میرے محترم چیف جسٹس صاحب اور یہ 3 رکنی بینچ، منصور علی شاہ صاحب، سردار طارق صاحب، یہ ان کو بھی نوٹس جاری کریں گے؟ آگے آ جائیے، اور یہ قصہ مشہور کیا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف الیکشن سے بھاگنا چاہتی تھی، لہٰذا انہوں نے یہ درخواست دائر کی۔ بھائی الیکشن سے بھاگنا تو زرداری صاحب چاہتے تھے، وہ اوپن کہہ چکے ہیں الیکشن آگے کریں گی، امیر مقام نے کہا الیکشن آگے کریں، مسلم لیگ نون کے مولانا صاحب کہہ چکے ہیں کہ الیکشن کا آگے کریں، ایم کیو ایم کہہ چکی ہے کہ الیکشن آگے ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں، یہ سارے کہہ چکے ہیں الیکشن آگے ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ تحریک انصاف نے تو یہ نہیں کہا کہ الیکشن ختم کریں، انہوں نے کہا کہ آروز جو ہے ریٹرننگ افسر ہے وہ جوڈیشری سے لیں، بیوروکریسی سے نہ لیں، اور الیکشن کمیشن بھاگتا ہے الیکشن سے، کیونکہ کل رات سماعت کے وقت بھی سپریم کورٹ حیران رہ گئی کہ بھائی آپ نے ابھی تک الیکشن شیڈول ہی جاری نہیں کیا۔ تو اور پھر یہ بھی ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ عمیر نیازی نے 12 دسمبر کو درخواست دائر کی اور 13 دسمبر کو ان کا فیصلہ آ گیا۔ ایسا نہیں ہے، عمیر نیازی نے 6 دسمبر کو درخواست دی تھی، اور اگر اس وقت یہ چاہتی سپریم کورٹ یا الیکشن کمیشن تو سارا انٹرٹین ہو سکتا تھا۔ مگر میں حیران یہ ہوں کہ کل سارے وہ لوگ جو آئین ٹوٹنے پر، سپریم کورٹ کا تماشا بننے پر اور الیکشن سے بھاگنے پر سب خاموش تھے، وہ گزشتہ رات ایسے ایکٹیو تھے کہ جیسے لگ رہا تھا کہ یہ امریکہ، یورپ اور برطانیہ ہے، جہاں آئین اور قانون کی حکمرانی ہے، جہاں اصول، اخلاقیات اور منطق کی حکمرانی ہے۔ ایسا بھلا کیوں ہے؟ کیونکہ یہ وقت کی بات ہوتی ہے، یہ سارے مفاداتی گروپ ہیں، یہ ساری سیاسی جماعتیں، یہ سب جب مفادات میں تھا اس وقت سپریم کورٹ کا تماشا بنا لیا، آئین توڑ دیا، اب مفادات میں ہیں تو سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ پاکستان زندہ باد۔